नेकी का पैगाम सबके लिए आए जलाने अमल के दिए। आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया, आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया, आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया, आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम आपके दरमियान में। मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा एक टॉपिक होता है जिस टॉपिक को लेकर हम आवाम में जाते हैं, उनसे उस टॉपिक के मुतालिक बातचीत करते हैं। मदनी चैनल के नाज़रीन, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है वालिदैन का एहतराम। मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको एक प्यारा सा वाक़या खुलासतन अर्ज़ करता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक की बारगाह में अर्ज़ की कि या रब्बल आलमीन, मुझे मेरे जन्नत के साथी से मिला दे। अल्लाह तबारक व तआला ने वही फरमाई कि फुला शहर में चले जाओ, वहाँ पर एक कसाई है जो तुम्हारा जन्नत का साथी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब उसके घर पर पहुँचे और उस शख्स ने जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दावत दी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके साथ बैठकर खाना खाया, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि वो शख्स एक निवाला खुद खाता है और दो निवाले वो उस टोकरी में डाल देता है। खैर, इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। वो नौजवान दरवाजा खोलने गया, पीछे से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि आखिर माजरा क्या है। जब आपने टोकरी की तरफ देखा तो उस टोकरी के अंदर उसके बूढ़े वालिदैन थे। जब वालिदैन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ देखा तो मुस्कुरा दिए और आपकी रिसालत की गवाही दी। आपकी रिसालत की गवाही देने के बाद उन दोनों का, यानी उस शख्स के वालिदैन का है, इंतकाल हो चुका था। जब वो शख्स दरवाजा जिसने खटखटाया था उससे फ्री होकर वापस अपनी जगह पर आया तो उस शख्स ने देखा कि मेरे वालिदैन का इंतकाल हो चुका है। तो उसने कहा कि क्या आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो नहीं है? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि जी हाँ, मैं मूसा अलैहिस्सलाम ही हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम उस शख्स ने सुना तो आपके हाथों को छुआ और फिर माजरा अर्ज़ किया कि मेरे वालिदैन ने दुआ दी थी, यानी मेरे वालिदैन जो है वो दुआ करते थे, मौला करीम हमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दौर नसीब फरमा और उनको देखना नसीब फरमा। हमें जब तक मौत ना देना जब तक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दीदार ना कर लें। नाज़रीन, जैसे ही उसके वालिदैन ने, उस शख्स के वालिदैन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दीदार किया तो उनकी रूह परवास कर गई। लेकिन उस शख्स ने यह भी कहा, मेरी वालिदा जब मैं इनको खाना खिलाया करता था तो मुझे दुआ दिया करती थी कि मौला करीम तुझे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जन्नत में साथी बनाए। नाज़रीन, वालिदैन ऐसी शख्सियत है, अल्लाह करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वालिदैन को उफ तक ना कहो और उन्हें झिड़को भी ना, बल्कि उनसे सीधी तरह से अच्छे अंदाज से बात करो। नाज़रीन, वालिदैन का मकाम व मर्तबा बहुत ज़्यादा बुलंद है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बहुत प्यारी हदीस पाक है कि जिससे उसके वालिदैन राज़ी, यानी जिस शख्सियत से, जिस मर्द से, जिस आदमी से उसके वालिदैन राज़ी, उससे उसका रब राज़ी, और जिससे उसके वालिदैन नाराज़, उससे उसका रब नाराज़। मदनी चैनल के नाज़रीन, एक और हदीस पाक है, प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने तो वालिदैन को जन्नत और दोज़ख करार दिया। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की हदीस पाक है कि तुम्हारे वालिदैन तुम्हारी जन्नत और तुम्हारी दोज़ख है। जी हाँ नाज़रीन, अगर आप वालिदैन की फर्माबरदारी करते हैं तो ये जन्नत में जाने का रास्ता है, और अल्लाह ना करे अगर आप वालिदैन की नाफरमानी करते हैं तो ये नाफरमानी आपको जहन्नम में ले जाने का सबब बन सकती है। मदनी चैनल के नाज़रीन, तो ये है वालिदैन की ताज़ीम और तौक़ीर जिसका शरीयत हमें दर्ज देती है। लेकिन आजकल अफसोस के साथ देखा जा रहा है कि ओल्ड एज होम कायम हो चुके हैं। माज़अल्लाह, लोग वालिदैन से परेशान हो जाते हैं जिन्होंने उनको पैदा किया है, उनसे परेशान हो जाते हैं, आपसी झगड़ों की वजह से वालिदैन को ओल्ड एज होम में छोड़कर आ जाते हैं। अल-अमान वल हफीज़, अल्लाह करीम हमें हिदायत नसीब फरमाए। खैर, आज का हमारा टॉपिक वालिदैन का एहतराम है। वालिदैन के एहतराम के हवाले से हम आवाम की राय लेंगे, देखते हैं आवाम क्या कहती है। आइए आपको लिए चलते हैं हमारे प्रोग्राम आपके दरमियान की तरफ। आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया, आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया। अभी जो टॉपिक है हमारा वालिदैन के अदब और एहतराम के हवाले से, तो हमारी आवाम को आप क्या इस हवाले से पैगाम देना चाहेंगे? मैं यही कहूँगा कि बाद में पछताना पड़े कि अभी खिदमत कर लो जो करनी है। सही है, जिनके वालिद हैं वो करते नहीं है, जिनके जो हैं चले गए तो वो रोते रहते हैं हर तरह से। तो कहने का मतलब ये है कि उनकी जितनी जितनी खिदमत करे कम है। बिल्कुल, यानी हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। बिल्कुल बिल्कुल, अच्छा, खिदमत के अंदर क्या क्या करना चाहिए वालिदैन? हर तरह से भाई, जितनी हो हर तरह से खिदमत करो, क्योंकि वो उसने आपको मतलब हर तरह से पाला है, पोसा है, बड़ा किया है। सही है, कोई भी नहीं कर सकता, फिर बाद में पछताता है बंदा। अभी कर लें जो करना है। बिल्कुल, बहुत अच्छा पैगाम दिया है। जो करना है अब कर लो, अभी हिम्मत है, अभी वालिदैन की खिदमत कर लोगे। जैसे कि हदीस पाक भी हमने एक मैंने बयान की थी कि
والدین جو ہیں وہ انسان کی جنت بھی ہیں دوزخ بھی ہیں. بالکل بندہ جو ہے نا ان کی خدمت کر کے جنت میں بھی جا سکتا ہے، ان کی نافرمانی کر کے ان کا دل دکھا کے وہ جو ہے نا معاذ اللہ جہنم کی طرف بھی جا سکتا ہے. کہ ہمارا ٹاپک ہے والدین کی خدمت کے حوالے سے، جی بالکل، والدین کے احترام کے حوالے سے. اس حوالے سے آپ ہماری عوام کو کیا اویئرنیس دیں گے؟ کہ والدین کی خدمت کرنی چاہیے، والدین کو سر آنکھوں پہ رکھنا چاہیے. والدین اگر ڈانٹ رہے ہیں کسی چیز پہ تو خاموشی سے سننا چاہیے، بس یہی ہے. اور ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا پروگرام آپ کے درمیان جاری و ساری ہے. اذان مغرب ہو چکی ہے، انشاءاللہ الکریم نماز مغرب ادا کریں گے، اس کے بعد پھر انشاءاللہ الکریم آپ کے درمیان آئیں گے اور لوگوں سے اپنے ٹاپک کے متعلق بات کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، پروگرام ہے آپ کے درمیان اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے والدین کی خدمت، والدین کا ادب و احترام. ہمارے ساتھ ایک صاحب موجود ہیں، انشاءاللہ ان کا تعارف بھی لیتے ہیں ہم ان سے اور ان سے اس متعلق ہم بات بھی کرتے ہیں. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ایسے جوانوں کو، نوجوانوں کو جن کے والدین حیات ہیں، ایسے کون سے کام کرنے چاہیے کہ ان کے والدین اس سے خوش ہوں؟ بھائی سب سے پہلے تو نماز ہے، سب سے پہلے نماز پڑھیں آپ کے، اور والدہ کی خدمت کریں. آپ جو کام ہے کرنے کا نیک آپ کریں. آپ آتے ہی سلام کریں، ان کے ہاتھ پیر دبائیں تو ذرا خدمت کریں، جو وہ کہیں وہ کہنا مانو. ایسے ہی ہے قرآن پاک میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو انسان کے قریبی رشتہ دار ہیں، جن کو ہم ذی رحم محارم کہا جاتا ہے، جن کو قریبی جو رشتہ دار ہے اس میں سب سے قریبی رشتہ جو ہے وہ والدین کا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے وہ والدین کی اطاعت کا جا بجا جو ہے مسلمانوں کو حکم ارشاد فرمایا ہے. اور لیکن یہ یاد رکھیے گا، والدین جس جائز کام کا حکم دے وہ ہم نے کرنا ہے. اگر والدین ناجائز کام کا حکم دے، معصیت کا، گناہ کے کام کا حکم دیں تو ہم نے اطاعت نہیں کرنی، کیونکہ اللہ پاک کی اطاعت کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی والے کام ہیں اس کے اندر مخلوق کی کوئی اطاعت نہیں ہے. مخلوق کے اندر والدین وغیرہ سارے آ جاتے ہیں. چلیں، بہت شکریہ. آپ کے درمیان آئے ہم، آپ کے درمیان آپ کے درمیان آئے ہم، آپ کے درمیان. والدین کا کوئی ایسا سبق ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ جو آپ نے اپنی والدہ سے یا والد صاحب سے سیکھا ہو. 5 ٹائم کی نماز پڑھیں، بڑوں کا احترام کریں. آپ کے درمیان آئے ہم، آپ کے درمیان آپ کے درمیان آئے ہم، آپ کے درمیان. آپ سے سوال یہ ہے کہ جو بندہ دنیا کے اندر والدین کی نافرمانی کرتا ہے تو اس کو دنیا کے اندر کیا کیا اس کو چیزیں جو ہے نا زندگی کے اندر درپیش آ سکتی ہے والدین کی نافرمانی سے؟ سب سے پہلے تو وہ خوشی نہیں رہ پاتا ہے والدین کی نافرمانی کر کے. اس کے بعد اس کی زندگی ادھوری ہے والدین کی نافرمانی کر کے. والدین کی خدمت کرنی چاہیے، والدین کے ہاتھ پیر دبانے چاہیے، ہاتھ چومنے چاہیے والدین کے. قرآن پاک میں والدین کے بارے میں حقوق بیان کیے گئے ہیں. ان سے کبھی بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے، ان سے ہمیشہ تمیز و احترام سے پیش آنا چاہیے. سوال ہے آپ سے، وہ کون سی شخصیت ہے کہ جس کے قدموں تلے جنت ہے؟ ماں کے قدموں تلے جنت ہے، اور ماں کے پیر چومنے چاہیے، بالکل، پیر بھی چومنے چاہیے، ہاتھ بھی چومنے چاہیے. بہت پیارے جواب دیے. گفٹ بنتا ہے ہمارے واسق بھائی کے لیے. واسق بھائی قبول فرمائیں. آمین. روزانہ کتنے درود پاک پڑھیں گے؟ نماز کے ساتھ ساتھ اب درود پاک بھی روٹین میں پڑھتے رہیں گے ساتھ ساتھ. سوال آپ سے یہ کہ کیا صرف والدین کی مالی خدمت کر دینا ہی ان کے حقوق ادا کر دینا ہوتا ہے؟ نہیں، والدین کے سارے حقوق ہم سب پر فرض ہیں. اولاد ہے وہ والدین کو پیسے دے دیتی ہے منتھلی، تو کیا اس میں حقوق ادا کر دی؟ نہیں، والدین کی خدمت کرنا بھی اس پر فرض ہے. خدمت میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں؟ والدین کی خدمت میں اس کی باتیں ماننا، ان کی فرما برداری کرنا. یعنی جن چیزوں کا والدین حکم دیں ان کو اس پر عمل کرنا بھی جی. والدین کے حقوق میں سے ہیں. چلیں، بہت شکریہ. دیکھتے رہیے پروگرام آپ کے درمیان. ہماری آڈینس کو کیا پیغام دینا چاہیں گے والدین کی خدمت کے حوالے سے، ان کے ادب و احترام کے حوالے سے؟ والدین کی خدمت دیکھیں، والدین کی خدمت تو دنیا کا سمجھ لیں گے ایک عظیم تحفہ ہے جو خدا کی طرف سے دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ان کی جتنی خدمت کی جائے اتنی کم ہے. اور اس کے بعد والدین کے حقوق بھی ہیں، والدین کے احترام بھی ہیں. والدین کے حقوق کو بھی اولاد کو پورا ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور والدین کے احترام کو تو وہ ہر اولاد پہ لازم ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو نافرمانی کرتے ہیں وہ پھر نہ دنیا کے رہتے ہیں، نہ دین کے رہتے ہیں، نہ دنیا کے رہتے ہیں. ویسے آپ کی زندگی میں کوئی اس طرح کی اگزامپل ہے؟ بہت ساری ہیں لیکن میں نام نہیں لینا چاہوں گا، لیکن بس یہی ہے کہ اللہ پاک سب کو ہدایت دے اپنے والدین کی خدمت کرنے کی. آپ سے مزید ایک اور سوال یہ کرنا چاہوں گا. مثال کے طور پر کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو ہے نا وہ معاذ اللہ اپنے والدین کو
घरेलू झगड़े की वजह से या परेशानी की वजह से माज़अल्लाह ओल्ड एज होम में छोड़ कर आ जाते हैं, तो ऐसे लोगों को आप क्या तंबीह करेंगे? ऐसे लोगों को क्या कह सकते हैं जो अपनी दौलत को ही छोड़ के आ जाते हैं, उनके लिए क्या कह सकते हैं, क्योंकि माँ बाप ही सबसे बड़ी दौलत है। कबूल फरमाए। आमीन आमीन। आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया, आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया। क्या नाम है आपका? सुमेर जमील। माशाल्लाह सुमेर भाई, टॉपिक है हमारा वालिदैन की खिदमत, वालिदैन के अदब और एहतराम के हवाले से। मेरा आपसे सवाल ये है कि यानी जो शख्सियत है या कोई बंदा है, उसकी दुनिया के अंदर वालिदैन जो है ना वो उससे खुश हैं, तो उसकी ज़िंदगी पर इससे क्या इफेक्ट पड़ता है? बहुत अच्छे इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं। वालिदैन तो हमारे लिए जन्नत है, उनकी जितनी खिदमत की जाए उतनी कम है। उनका तो हम हक अदा ही नहीं कर सकते, जो दूध उन्होंने पिलाया हमारी वालदा ने, उनका तो हम उनका हक अदा ही नहीं कर सकते। ऐसे ही है। अच्छा, ये था पॉजिटिव कि जो खुश रख रहा है वालिदैन को, लेकिन माज़अल्लाह किसी से जो है ना वालिदैन उसके नाराज़ हैं, तो वो उसके ऊपर उसकी ज़िंदगी में क्या असरात हो सकता है? बहुत बुरे असरात है। वालिदैन को मना के रखना चाहिए, हमेशा खुश रखना चाहिए वालिदैन को। आपके वालिदैन नाराज़ हैं तो दुनिया कुछ भी नहीं है, आपके वालिदैन खुश हैं तो समझना आपकी दुनिया तो जन्नत है फिर। माशाल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बहुत प्यारी हदीस पाक भी है कि जितने भी इंसान गुनाह करता है ना, तो उसकी सज़ा उसको बरोज़ क़यामत मिलती है, लेकिन वालिदैन की नाफरमानी, वालिदैन का दिल दुखाना नाज़रीन ऐसा गुनाह है कि जिसकी सज़ा जो है वो बंदे को दुनिया के अंदर ही मिल जाया करती है। अल्लाह पाक हमें वालिदैन का फर्मा बरदार रखे। आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया, आपके दरमिया आए हम आपके दरमिया। नेकी का पैगाम सबके लिए आए जलाने अमल के दिए। आपसे मेरा सवाल ये है कि मिसाल के तौर पर वालिदैन अगर बूढ़े हो जाते हैं तो औलाद पर क्या जिम्मेदारी बनती है? जितनी खिदमत करे या कम है उनके लिए, इसलिए जो दुनिया में जब तक जिंदा है तब तक उनकी खिदमत कर सकेंगे, और जिसके नहीं है उससे पूछो कि क्या करे उसके लिए। अब हमारे वालिदैन नहीं है, दोनों नहीं, ना वालिद है ना वालिदा है, तो ज़्यादा इन लोगों से ये है जब तक जो जिनके माँ बाप जिंदा हैं जितनी खिदमत कर सकते हैं उनके लिए कर लें। इसके बाद चले जाएंगे तो बंदा दुआ के अलावा कुछ नहीं कर सकता उनके लिए। जितनी खिदमत करके बंदा दुआएं ले सकता बस ले ले, जब तक जिंदा वालिदैन है जिनके हयात है, और जिसके नहीं है तो फिर जिंदगी भर उनके लिए मलाल करता रहता है बाद में। है। जिनके वालिदैन दुनिया से चले गए, अब औलाद की क्या जिम्मेदारी बनती है कि उनके लिए क्या? वो उनके इशारे सवाब करने की जिम्मेदारी बनती है। दुनिया की जो अजीम शख्सियात हैं, हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, इनकी वालिदा का नाम बताएं वो। बीबी फातिमा। अरे माशाल्लाह, जवाब दुरुस्त है भाई। वो गिफ्ट वगैरह लाए थे वो दे हमारे भाई को, सवाल का जवाब दिया। जने सर कबूल फरमाए, हमारी तरफ से छोटा सा तोहफा। रोजाना कितने दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाल्लाह? इंशाल्लाह जितनी कसरत से पढ़ सकेंगे तो पढ़ेंगे इंशाल्लाह। चलो, दुरूद पाक पढ़ के आपने रोजाना डेली की बुनियाद पर अपने वालिदैन को इसाले सवाब करना है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम जारी और सारी, और हमारे प्रोग्राम का नाम है आपके दरमियान। क्या नाम है? आपके दरमियान। जी प्यारे भाई, आप बताएं क्या नाम है? आपके दरमियान। क्या माशाल्लाह, आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद ईशान है। मोहम्मद ज़ीशान भाई, माशाल्लाह। आपका नाम? मोहम्मद अली। मोहम्मद अली भाई। चले, मैं एक छोटा सा मुकाबला करवाने लगा हूँ आप दोनों के दरमियान। टॉपिक चूँकि हमारा वालिदैन का एहतराम, वालिदैन की इज़्ज़त, ये हमारा टॉपिक है, तो मैं चाहता हूँ कि आप बताएं कि हमें वालिदैन के साथ ये करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो सीधे हाथ पे हमारे माशाल्लाह ज़ीशान भाई। ज़ीशान भाई से शुरू करते हैं। जी ज़ीशान भाई। वालिदैन के साथ हमें उसने सलूक करना चाहिए। बिल्कुल, एक चीज़ बता दी आपने, उसने सलूक करना चाहिए। आप बताएंगे? वालिदैन का एहतराम करना चाहिए। वालिदैन का एहतराम करना चाहिए। जी, जिस तरह हमारे को वालिदैन ने बचपन में पाला है, जिस तरह हमारी खिदमत करी है, हमारा भी फ़र्ज़ है कि हम जब वो बूढ़े हों और हम जवान हों तो हमारा भी फ़र्ज़ है कि हम उनकी वैसी खिदमत करें। चलें माशाल्लाह, वालिदैन की खिदमत करें, हम भी उनके मतलब बुढ़ापे में उनका सहारा बने। बुढ़ापे में वालिदैन का जो है वो सहारा बने। हर चीज़ जैसे उन्होंने हमारी ख्वाहिशात बचपन में पूरी करी है, हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम उनकी ख्वाहिशात पूरी करें। गुड, मदीना दिखाएं, मक्का दिखाएं, उम्रा करवाएं, हज करवाएं, हैं ख्वाहिशात पूरी करवाएं। और हर औलाद को अल्लाह पाक इतना अता कर दे कि वो अपने माँ बाप को अपने ही खर्चे से उम्रा और हज करवाए। अरे माशाल्लाह, वाह। बस मजीद मज़ीद ये कहना चाहूँगा कि वालिदैन की कदर करनी चाहिए। जिनके वालिदैन नहीं होते उनसे पूछें कि क्या हाल है। हमारे तो वालिदैन हैं, हमें उनकी कदर करनी चाहिए, उनकी खिदमत करनी चाहिए जो चलिए, भी है। ये चीज़ें तो वो हो गई कि जो हमने करने चाहिए। अब कौन से काम वालिदैन के साथ नहीं करने चाहिए? वालिदैन के साथ बुरा सलूक करना नहीं चाहिए। बुरा सलूक नहीं करना चाहिए, वालिदैन के साथ उनकी नाफरमानी नहीं करनी चाहिए। वालिदैन की नाफरमानी नहीं करनी चाहिए।
ان کو مطلب ہمیشہ ان کو سہارا بننا ہے، مطلب ان کو کبھی جتانا نہیں ہے کہ آپ نے ہمارے لیے کیا ہے۔ ویری گڈ. والدین کو کبھی نہیں جتانا چاہیے کہ آپ نے ہمارے لیے جو ہے نا وہ کیا کیا ہے. آج کل تو ویسے اولاد کی عادت ہو گئی ہے کہ آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے. اتنا جوان ہو گیا جو ہے بچہ جو ہے نا وہ جوان ہو کے کہہ رہا ہے کہ آپ نے میرے لیے کیا کیا ہے. ارے جوان ہو گئے ہو بھائی، یہی تو کیا ہے اور کیا کیا ہے. چلیں مزید. آج کل کا جیسے دور ہے، لوگوں کی شادی ہو جاتی ہے، اپنے ماں باپ کو بھول جاتے ہیں، وہ باہر نکل جاتے ہیں، ماں باپ کو اپنے سہارے پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ آپ دیکھو، آپ کھاؤ، آپ کماؤ. ایسا نہیں کرنا چاہیے، ان کا سہارا بننا چاہیے. یہی ٹائم ہے ان کے سہارا بننے کا. ویری گڈ. بس یہی ہے کہ ان کو ہمیشہ ان کا ساتھ دینا ہے. ہمیشہ والدین کا ساتھ دینا چاہیے. مدنی چینل کے ناظرین، بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں کیونکہ آج کل الیکٹرانک میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے، کوئی ویڈیو گیمز میں لگا ہوا ہے گھر میں. والدین کو جو ہے نا سب سے زیادہ ضرورت وہ آپ کے ٹائم کی ہوتی ہے بڑھاپے میں. آپ کے علاوہ ان کا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. اب بچہ جو ہے نا وہ والدین اپنے بیٹھے ہوئے ہیں، بچہ جو ہے نا وہ سوشل میڈیا چلا رہا ہے، ویڈیو گیم کھیل رہا ہے، والدین بیٹھے ہوئے ہیں. ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے. والدین یہ ایک قیمتی سرمایہ ہے ہمارے لیے. یعنی جب تک وہ زندہ ہیں ہم جتنا ٹائم جو ہے نا کوشش کریں گے، جتنا بھی ٹائم ہمارے پاس بچتا ہے کاروبار کے علاوہ، جاب کے علاوہ، تو والدین کو دینا چاہیے. یہ ویڈیو گیمز وغیرہ کے اندر جو ہے نا وہ ٹائم جو ہے وہ بالکل بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے. ماشاءاللہ ہمارے دونوں بھائیوں نے بہت پیارے پیارے جواب دیے. تحفہ تو کسی ایک کو دینا تھا لیکن دونوں ہی جیت گئے، تو دونوں کو انشاءاللہ ہم تحفہ پیش کریں گے. ذیشان بھائی کے لیے آمین آمین. یہ ہمارے دوسرے بھائی کے لیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، ماں ایک ایسی ہستی ہے کہ جب ہم پیدا ہوتے ہیں نا تو کتنی آزمائش والدہ کو ہوتی ہے. خود جو ہے وہ نہیں کھاتی، ہمیں کھلاتی ہے، خود بے سکونی میں ہوتی ہے، لیکن ماں ہمیں سکون دیتی ہے. ناظرین، اگر باپ کی بات کی جائے، دھوپ ہو، بارش ہو، کڑکتی آندھی ہو، لیکن باپ ہمارے لیے کما کے لاتا ہے. باپ وہ ہستی ہے ناظرین کہ خواہشات کو مار دیتا ہے ہماری خواہشات پوری کرنے کے لیے. مدنی چینل کے ناظرین، اگر مجھ سے آپ پوچھو یا بہت سارے لوگوں سے پوچھو کہ دنیا کے اندر انسان کے لیے سب سے قیمتی چیز کیا ہے، تو اکثر لوگوں کا جواب یہ ہوگا کہ والدین ہمارے لیے بہت قیمتی ہے. جی ہاں ناظرین، مدنی چینل کے ناظرین، والدین کا کوئی نعم البدل اس دنیا کے اندر ہے ہی نہیں. آپ کتنا پیسہ کما لیں، کروڑ پتی بن جائیں، ارب پتی بن جائیں، لیکن آپ والدین کو نہیں خرید سکتے. والدین کی زندگی ایک ہی زندگی ہوا کرتی ہے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے، التجا ہے، والدین کی قدر کیجیے، ان کا خیال رکھیے، ان کو خوش رکھیے، ان کی خدمت کیجیے، پاؤں چومیے، ہاتھ چومیے. اگر آپ یہ کام کرتے ہیں تو انشاءاللہ خوشیاں آپ کا مقدر بن جائے گی. لیکن مدنی چینل کے ناظرین، اگر آپ میں سے کچھ ایسے ہیں کہ جو والدین کی قدر نہیں کرتے، والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، تو یاد رکھیے گا یہ زندگی آپ کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں ہوگی. والدین بد دعا نہیں دیتے، لیکن والدین کی نافرمانی انسان کو زندگی کے اندر بہت سے سبق سکھا دیتی ہے. اللہ پاک ہمیں والدین کی قدر کرنے والا بنائے. وہ کسی نے کیا خوب کہا کہ موت کی آگوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، تب کہیں جا کر کے تھوڑا سانس سکون پاتی ہے ماں. روح کے رشتوں کی یہ گہرائیاں تو دیکھیے، چوٹ لگتی ہے ہمارے اور تڑپ جاتی ہے ماں. ناظرین، آپ نے لوگوں کے کمنٹس ملاحظہ کیے، لوگوں نے اپنی اپنی رائے کا اظہار کیا، والدین کی قدر و قیمت کے حوالے سے بات کی. اللہ کرے کہ ہم سمجھنے والے بن جائیں، سیکھنے والے بن جائیں. تو مدنی چینل کے ناظرین، آج کا پروگرام آپ کے درمیان اپنے اختتام کو پہنچا. اگلی مرتبہ انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اور ہاں مدنی چینل کے ناظرین، آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں تو آپ بھی والدین کی عظمت کے اندر کچھ چند لائنیں ہمیں بھی کمنٹ سیکشن میں بتائیں. ہمیں اجازت دیجیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نیکی کا پیغام سب کے لیے آئے جلانے عمل کے دیے. آپ کے درمیان آئے ہم آپ کے درمیان، آپ کے درمیان آئے ہم آپ کے درمیان.